नहमदहु व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जहाँ तक मुझे देखा जा रहा है, मुझे सुना जा रहा है, आप सबको मेरी तरफ़ से अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आप सबका मेरे चैनल पर खुशामदीद। आज की वीडियो बहुत ही अहम होने वाली है, क्योंकि आज इस वीडियो में मैं आपसे एक अहम राज पर्दा उठाऊंगी, तो वीडियो को आखिर तक लाजमी देखिएगा। आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि आखिर क्यों लोगों को बेचैन किया जा रहा है, लोग क्यों हैरान और परेशान हैं। इसके पीछे वजह क्या है कि खाना काबा के गिर्द दीवार खड़ी कर दी गई है। क्यों लोग इस बेचैनी में मुब्तला हैं कि ऐसी क्या वजह बनी कि खाना काबा के गिर्द दीवार खड़ी करनी पड़ी। कुछ लोगों का मानना है कि कोरोना के दौरान भी ऐसी दीवार बनाई गई थी खाना काबा के गिर्द। जो लोग उस वक्त उम्रा कर रहे थे, उन लोगों ने बताया कि कोरोना के दौरान भी खाना काबा के इर्द गिर्द दीवार बनाई गई थी। और कुछ लोगों का ये कहना है कि सऊदी हुकूमत ने आम इंसानों को, आम मुसलमानों को खाना काबा से दूर रखने के लिए ये दीवार तामीर की है, क्योंकि जो ख़ास लोग होते हैं उन्हें तो खाना काबा के अंदर जाने की भी इजाज़त मिल जाती है, उन्हें सऊदी हुक्मरान ख़ुद अंदर लेकर जाते हैं। ये बात तो आप जानते ही होंगे। तीसरी बड़ी वजह यह है कि आजकल जो जुल्म सितम फ़लस्तीन में हो रहे हैं, इस वजह से खाना काबा की हुर्मत के लिए खाना काबा के इर्द गिर्द दीवार खड़ी की गई है। लेकिन इसके पीछे असल वजह क्या है, आज की इस वीडियो में आपको पता चलेगा। तो वीडियो शुरू करने से पहले मेरे चैनल को लाइक करें, शेयर करें, ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करें। आपको एक अहम बात बताती चलूँ कि आसमान पर सबसे पहले खाना काबा बनाया गया ताकि फ़रिश्ते वहाँ पर इबादत कर सकें। इस खाना काबा का ज़िक्र कुरान पाक में मिलता है और इस इबादत गाह को बैतुल मामूर कहा जाता है। ये अल्लाह ताला ने फ़रिश्तों की इबादत गाह के लिए तामीर करवाया। अल्लाह ताला ने ख़ुद इसकी कसम भी खाई है। फ़रिश्ते जो कि गुनाहों से पाक और बिल्कुल मासूम होते हैं, उनके लिए ये एक इबादत गाह बनाई गई थी। जब अल्लाह ताला ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को ज़मीन पर उतारा, तो तब आसमान पर फ़रिश्तों के लिए यही खाना काबा इबादत का मरकज़ बना रहा। ज़मीन पर कोई खाना काबा नहीं था। अल्लाह ताला ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को ऐन उस जगह पर खाना काबा तामीर करने का हुक्म दिया जहां आज खाना काबा की इमारत मौजूद है, जिसके ऐन ऊपर आसमान में बैतुल मामूर मौजूद है। यानी आप ये कह सकते हैं कि आसमान पर भी अल्लाह ताला का घर मौजूद है, जहां पर फ़रिश्ते दिन रात अल्लाह ताला की इबादत में मशगूल रहते हैं। जब अल्लाह ताला ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को खाना काबा की तामीर का हुक्म दिया, तो इनकी मदद के लिए आसमान से फ़रिश्ते भेजे और इस खाना काबा को अल्लाह ताला के मानने वालों के लिए इबादत का ठहराई गई। अल्लाह ताला के हुक्म से अल्लाह ताला के घर का तवाफ़ किया जाने लगा। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम और फ़रिश्तों की मदद से जो खाना काबा बनाया गया, वो लंबे अरसे तक इसी हाल में मौजूद रहा, इसी सूरत में मौजूद रहा जिस तरह हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने बनाया था। यहाँ तक कि हज़रत नूह अलैहिस्सलाम के दौर में जब तूफ़ान नूह आया, तो इस इमारत को नुकसान हुआ। जब तूफ़ान नूह ख़त्म हो गया, तो लोगों को मिट्टी एक शक्ल में इकट्ठी हुई मिली, जहाँ पर खाना काबा मौजूद था। इसका मतलब ये हुआ कि तूफ़ान नूह में भी अल्लाह ताला ने अपने घर को बेनिशान नहीं होने दिया। फिर अल्लाह ताला ने हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम के ज़रिए पैगाम दिया कि अल्लाह ताला के घर की खाना काबा की अस-सर नौ तामीर की जाए। फिर हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने खाना काबा की तामीर का काम शुरू कर दिया और जिस जगह मिट्टी इकट्ठी हुई थी, वहाँ पर खुदाई का काम शुरू कर दिया। मुसलसल खुदाई की वजह से खाना काबा की बुनियादें ज़ाहिर हो गईं, वो वाली बुनियादें जो हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने अल्लाह ताला के हुक्म से फ़रिश्तों की मदद से खाना काबा की रखी थीं।
حضرت ابراہیم علیہ السلام نے حضرت اسماعیل علیہ السلام کی مدد سے خانہ کعبہ کو تعمیر کیا، مگر جو آج خانہ کعبہ کی عمارت موجود ہے اور جو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے خانہ کعبہ کی عمارت تعمیر کی تھی، وہ ایک دوسرے سے بالکل مختلف ہیں۔ وہ ایسے کہ جو آج کا خانہ کعبہ موجود ہے، جو آج کے دور میں موجود ہے، وہ چکور شکل میں ہے، اور جو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے خانہ کعبہ تعمیر کیا تھا وہ مستطیل شکل میں تھا اور اس کا چھت بھی نہیں تھا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے جو خانہ کعبہ تعمیر کیا تھا اس کے 2 دروازے تھے، ایک دروازے سے اندر داخل ہوا جاتا تھا جبکہ دوسرے دروازے سے باہر نکلا جاتا تھا۔ ایک لمبی مدت تک یہ عمارت موجود رہی اور اللہ تعالیٰ کو ماننے والے اس کے گرد چکر لگاتے رہے، کیونکہ اسلام سے پہلے بھی خانہ کعبہ تمام الہامی مذاہب کے لیے بہت ہی محترم سمجھا جاتا تھا۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دور میں جب پاشوں کی وجہ سے خانہ کعبہ کی عمارت کو نقصان پہنچا تو خانہ کعبہ کی تعمیر کا ارادہ کیا گیا کہ اس عمارت کو دوبارہ سے تعمیر کیا جائے۔ اس دور میں قریش خانہ کعبہ کے متولی تھے، یعنی کہ خانہ کعبہ کی دیکھ بھال قریش کرتے تھے۔ یہ اسلام سے پہلے کا دور تھا۔ اس دور میں بھی قریش اور دوسرے قبیلوں نے یہ فیصلہ لیا، خانہ کعبہ کی حرمت کو مد نظر رکھتے ہوئے، کہ صرف جائز کاموں سے حاصل کی جانے والی آمدنی کو ہی خانہ کعبہ کی تعمیر میں استعمال کیا جائے گا اور ناجائز ذریعے سے حاصل کی جانے والی آمدنی کو اس مقصد کے لیے نہیں استعمال کیا جائے گا۔ چنانچہ جب تعمیر کا آغاز کیا گیا تو حلال ذرائع سے حاصل کی جانے والی آمدنی خانہ کعبہ کی تعمیر میں خرچ ہو چکی تھی، لیکن ابھی بھی خانہ کعبہ کا کچھ حصہ زیر تعمیر تھا۔ اسی لیے اکابرین مکہ نے خانہ کعبہ کی تعمیر کو روک دیا اور خانہ کعبہ کو چکور شکل میں ڈھانپ دیا گیا جہاں تک اس کی تعمیر ہو چکی تھی۔ جس شکل میں آج خانہ کعبہ موجود ہے اسی شکل میں اس وقت بھی تعمیر کیا گیا تھا۔ وہ جگہ جسے ایسے ہی چھوڑ دیا گیا تھا وہ ہمیں حتیم کی شکل میں نظر آتی ہے۔ یہاں پر نوافل ادا کرنے کا ثواب اتنا ہی ہے جتنا خانہ کعبہ کے اندر نوافل ادا کرنے کا ثواب ہے، اور خانہ کعبہ کے اس حصے کو طواف میں شامل نہیں کیا جاتا، لیکن اس کے گرد ہی طواف کیا جاتا ہے۔ وقت بدلتا گیا، ترامیم ہوتی گئیں، پھر اس پر غلاف کعبہ چڑھا دیا گیا تاکہ اس کی حرمت کا خیال رکھا جا سکے۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دور میں بھی جب بھی خانہ کعبہ کی مرمت کا کام کیا جاتا تو اس وقت بھی اس کے گرد دیوار کھڑی کر دی جاتی تاکہ اس کی حرمت پر آنچ نہ آئے اور عمرہ زائرین کی عبادت میں خلل نہ آئے۔ آج یہ دیوار اس لیے بنائی گئی ہے کیونکہ خانہ کعبہ کے ارد گرد مرمت کا کام جاری ہے، اور دیوار کا ہونا اس لیے ضروری تھا تاکہ لوگ اپنی عبادت کرتے رہیں اور ان کی عبادت میں کوئی خلل نہ آئے، کیونکہ جب کرونا آیا اور جتنی وبائیں آئیں، خانہ کعبہ کا طواف کبھی بھی زندگی میں نہیں رکا اور نہ ہی کبھی رکے گا۔ اس لیے عارضی دیوار قائم کر دی جاتی ہے تاکہ مرمت کا کام بھی جاری رہے اور حاضرین اپنی عبادت بھی جاری رکھیں۔ تو میرے چینل کو لائک کریں، شیئر کریں، زیادہ سے زیادہ سبسکرائب کریں۔ میں ملوں گی جلد ہی کسی نیو ویڈیو میں کچھ نئے ٹاپک کے ساتھ، تب تک کے لیے وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔